सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं हूं डॉक्टर फिजा अकबर खान और मैं पाकिस्तान हूं और आप देख रहे हैं पाकिस्तान के सबसे बड़े न्यूज़ चैनल का प्रोग्राम ऐसे नहीं चलेगा। तो व्यूवर स्टार्ट करते हैं। आपको बताएं कि मुल्क में एक बहस दहाइयों से चली आ रही है और अगर हम उस बहस की बात करें, वो बहस ये कि मुल्क में हुकूमत आखिर किसकी होगी। और इस हवाले से अगर हम आगे बात करें तो बहुत से लोग ये कहते हैं कि जिसकी भी हुकूमत इस मुल्क में होगी उसके हवाले से लोग बहुत सी एक्सपेक्टेशंस रखते हैं, लोग बहुत सी तवक्कुआत रखते हैं कि आखिर ये हुकूमत जब आएगी हुकूमत में तो बड़े बड़े जो दावे किए जाएंगे, बड़े बड़े वादे किए जाएंगे, उनको वफ़ा किया जाएगा या फिर नहीं किया जाएगा। बहुत से लोग शिकवे करते भी दिखाई देते हैं और बहुत से लोग जब कोई भी अपोजिशन में होता है, जिस तरह कि हमने देखा कि अभी हमारी जो सिटिंग गवर्नमेंट है, जब तक वो अपोजिशन में थी बड़े बड़े दावे करती रही, बड़े बड़े वादे करती रही, लेकिन जैसे ही गवर्नमेंट में आई तो गवर्नमेंट में आने के बाद हमने देखा कि तब्दीली, लिटरली तब्दीली उनके रवैये में भी नजर आई, तब्दीली उन वादों में भी नजर आई जो उन्होंने किए थे लेकिन बाद में वफा नहीं हुए। तो एक किस्म की तब्दीली होती है। यूटर्न के हवाले से इस हुकूमत ने अपनी बड़ी पहचान बनाई 5 महीने में। तो बहुत से लोग फिर शिकवे करते हैं कि आखिर हुकूमत में एक आम आदमी को मिला क्या है। तो मुल्क में हुकूमत आखिर किसकी होनी चाहिए। जिसकी हुकूमत होती है वो शिकवा करता दिखाई देता है कि आखिर जिससे भी बात कर रही हूँ नाजरीन, जो आवाम होती है वो शिकवे करती दिखाई देती है कि जिसकी हुकूमत है उसने जो हमसे वादे किए थे, आखिर क्या वजह हो गई, वो वादे वफा नहीं हो रहे। आखिर ऐसी क्या वजह हो गई कि हमसे वादे करने के बाद जो गवर्नमेंट में आया था वो अब हमें भूल चुका है। अच्छा, आमरीत की बात होती है, डेमोक्रेसी करने वाले, जमहूरियत का दावा करने वाले आमरीत की जब बात करते हैं तो बहुत से लोग ये सवाल पूछते हैं, बहुत से लोग मेरे इर्द गिर्द ऐसे रहते हैं जो मुझसे पूछ लेते हैं कि हमें क्या लगे आमरीत, हमें क्या लगे जमहूरियत। शायद लोगों को आमरीत का और जमहूरियत का मतलब भी नहीं पता होगा। लोगों को बस ये पता है कि हमारा जो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है वो कैसा है, हमारे लिए महंगाई जो है वो कम हो गई, पेट्रोल पंप जो आए दिन हम पे गिराया जाता है वो अब गिराया जाएगा या फिर नहीं गिराया जाएगा, और जो गैस की किल्लत का हमें सामना करना पड़ता है, बहरान का सामना करना पड़ता है, सर्दियां आती क्या इस दफ़ा भी सर्दियों में हमें सामना करना पड़ेगा। हमारे लिए जो किराए होते हैं, जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट यूज़ करते हैं वो कितने बढ़ जाएंगे, कितने कम हो जाएंगे, हमारा जो तालीमी मयार है वो कितना बेहतर हो जाएगा, सेहत के हवाले से जो हमारा मयार है वो कितना बेहतर हो जाएगा, हॉस्पिटल्स की जो सूरत हाल है या हालत ज़ार अगर कह दूँ वो क्या बेहतर होती दिखाई देगी। अगर कोई नई गवर्नमेंट आती है तो हमारे लिए जो हॉस्पिटल्स की सिचुएशन है वो बेहतर नजर आएगी कि गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में ज़्यादा बेड लगाए जाएंगे। आए दिन हम ये देखते हैं कि जी हम जिस भी हॉस्पिटल की सूरत हाल देख लें, मैं किसी एक सूबे की बात नहीं करूँगी, आप मुख्तलिफ सूबों का जाके दौरा करें, आप देखेंगे कि पंजाब की सूरत हाल, सिंध की सूरत हाल, किसी भी सूबे की सूरत हाल, अगर आप देखें KPK की बात कर लें, बलूचिस्तान की बात करें, खैर उसकी बात वहाँ तो बहुत ही ज़्यादा महरूमी है। हम बात करें तो हॉस्पिटल में एक एक बेड पे, एक एक स्ट्रेचर पर आपको 4-4 मरीज़ दिखाई देंगे। और हॉस्पिटल्स की सूरत हाल सबसे मेरे ख्याल से जो पहला आपका एजेंडा होना चाहिए किसी भी गवर्नमेंट में आने के बाद वो ये कि सेहत है तो फिर सब कुछ है, जान है तो जहान है, लेकिन हॉस्पिटल्स पे काम नहीं होता, तालीम पर काम नहीं होता, स्कूल नहीं बनते, कॉलेजेस नहीं बनते, यूनिवर्सिटीज़ नहीं बनती। बड़े बड़े जो लोग हैं वो अपने बच्चों को बाहर ले जाते हैं, डिज्नी लैंड्स की सैर करवाते हैं जाके, लेकिन गरीब का बच्चा किसी पार्क में जाके एंटरटेनमेंट भी नहीं देख सकता, पार्क में जाके एंटरटेन भी नहीं हो सकता, वहाँ पे सैर भी नहीं कर सकता। क्यों? क्योंकि हमारे यहाँ पार्क्स हैं ही नहीं। हमारे यहाँ सड़कें हैं, ओवरहेड ब्रिजेस हैं, बसेस हैं जिसको कोई जंगला बस कह देता है, ट्रेनें हैं, ऐसे ऐसे मंसूबे हैं जिनसे मेरे ख्याल से वाकई कौम तरक्की नहीं करती है। लेकिन तब्दीली का नारा लगाने वालों ने 5 महीने में क्या तब्दीली दिखाई, इस पर हम बात करेंगे। आज हम बात करेंगे जो खुसरो बख्तियार साहब हैं, उनको ज़रा याद करवाएंगे कि वो जब इस पार्टी में आए थे तो क्या कहकर आए थे, क्या वादे थे उनके, और उन्हें क्यों सोचा कि उन्होंने इस पार्टी में शमूलियत इख्तियार करनी है। और जब वो शमूलियत इख्तियार कर चुके, और आपको याद होगा कि जनूबी पंजाब के हवाले से बड़े वादे उन्होंने किए थे, बड़े दावे किए थे, लेकिन जब कोई हुकूमत में आता है, जब कोई इसका हिस्सा बन जाता है तो वही जिस तरह मैंने प्रोग्राम के आगाज़ में कहा कि दावे वादे तमाम जो हवा में उड़ जाते हैं, कहीं भी दिखाई नहीं देते हैं और ये लोग उसको पूरा करते दिखाई नहीं देते हैं। अच्छा जी, बहुत से वादे किए गए थे और खुसरो बख्तियार साहब आपको आज हम बहुत से आपके वादे याद करवाएंगे कि आपने आखिर तहरीक इंसाफ ने शमूलियत इख्तियार क्यों की थी। ज़रा पहला क्लिप मुलाहिजा कीजिए नाज़रीन। जी, तो आपने गुफ्तगू मुलाहिजा की नहायत जज्बाती अंदाज में तकरीर करते हुए जनाब मोहतरम खुसरो बख्तियार साहब ने इंतखाबात से कुछ ही अरसा पहले अपनी कौमी असम्बली की नशिस्तों की कुर्बानी दी थी और उनका सिर्फ एक नुकाती सियासी एजेंडा था, वो था जनूबी पंजाब में नए सूबे का क़याम।
जिसके लिए वो हर जमात से बात करने को तैयार भी थे और फिर वो उसी जमात के काफिले में शामिल भी हो गए जो आज हमारी सिटिंग गवर्नमेंट है, यानी हमारी हुकूमत है। इंतखाबात से पहले बख्तियार साहब निहायत जोशो खरोश से जनूबी पंजाब में नए सूबे के क़याम के लिए सरगर्म दिखाई देते थे। आज भी इसी जोशो को खिताब कर रहे थे, लेकिन मौजू जनूबी पंजाब में नया सूबा नहीं था, कुछ और था। क्या फरमा रहे थे और इस चीज़ को बिल्कुल निगलेक्ट कर रहे थे, अगर मैं होगा ज़रा दूसरा क्लिप मुलाहिजा कीजिए। जी, तो आज खुसरो बख्तियार साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस से पहले जनूबी पंजाब वाले टीवी खोलकर ज़रूर बैठे होंगे कि शायद ये साहब हमारी बात करेंगे जनूबी पंजाब सूबा महाज बनाने के बाद इसी एक नुकाती एजेंडे पर तहरीक इंसाफ में शमूलियत इख्तियार की थी इन्होंने, और आज ये यकीनन हमारे बारे में बात करेंगे। यकीनन आज कोई ना कोई खुशखबरी होगी जो मैं सुनाई देगी इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में। लेकिन उन्होंने तो हमारे साबका वज़ीर ख़जाना जनाब मोहतरम मफरूर, अगर मैं कहूँ गलत नहीं होगा, इसहाक डार साहब, आपको याद होगा, उनकी यादें ताज़ा कर दी। जिस तरह वो बता रहे थे हमारी इकॉनमी के हवाले से, महंगाई की अगर मैं बात करूं तो जी मुल्क में महंगाई का जो शोर है मुझे लगता है वाकई वो सिर्फ अपोजिशन ने मचाया हुआ है, आम आदमी तो बहुत ज़्यादा खुश दिखाई देता है। और उन्होंने जिस तरह हमें सर्वे करके दिखाया उससे मुझे बिल्कुल ये नजर आता है। लेकिन नाजरीन, जिस तरह के एदादो शुमार ये जो खुसरो बख्तियार साहब अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में दे रहे थे, ये एदादो शुमार तो हर हुकूमत में मेरे ख्याल से बेहतरीन ही रहे हैं। इन एदादो शुमार के मुताबिक तो हर दौर में पाकिस्तानी मईशत ने भरपूर तरक्की ही की है। शायद जिस तरह आज ये साहब जिनका नाम खुसरो बख्तियार साहब है, एदादो शुमार से ये साबित कर रहे थे कि मईशत मुस्तहकम है और महंगाई का जिन बेकाबू बिल्कुल नहीं है। इसी तरह माजी अगर हम आपको याद करवाएं, इसहाक डार साहब भी यही बताते रहे थे। जारी बात है, यहाँ से हम ये कंक्लूड करेंगे कि जो हुकूमत में आता है फिर वो ऐसा नक्शा ये दिखाता है जैसा अब ये दिखा रहे हैं। फिर आप लोगों को इसहाक डार साहब पे भी तनकीद नहीं करनी चाहिए थी, तब भी नहीं और अब तो बिल्कुल भी नहीं बनती। इसहाक डार साहब क्या फरमाते थे, ज़रा मुलाहिजा कीजिए। अच्छा, जब ये बातें इसहाक डार साहब करते थे तो तहरीक इंसाफ इन पर तनकीद करती थी और वो तनकीद भी आज कौम को याद होगी, अब इनकी अपनी बातें भी याद होगी। और कई जो पीटीआई के जो मोहतरम मेंबरान थे वो ये कहते रहते थे ये जो अदादो शुमार हैं इससे रियलिटी तब्दील नहीं हो सकती, ये बिल्कुल ग्राउंड रियलिटी से मुख्तलिफ हैं, बिल्कुल आप गलत बताते हैं। इसहाक डार ने अपनी हर प्रेस कॉन्फ्रेंस में वैसा ही खिताब के आज खुसरो बख्तियार साहब ने किया। नहीं यकीन आता, दोबारा प्रेस कॉन्फ्रेंस देख लीजिएगा, आपको यूट्यूब पे मिल जाएगी। तो आज हम आपके अदादो शुमार पर कैसे यकीन कर लें सर? क्या आपने एक आम आदमी से पूछा कि वो आपकी इस तरक्की से कितना मुतमईन है भी या नहीं है? क्या आप जानते हैं कि ग़िज़ाई अशिया से लेकर जो ज़रूरत ज़िंदगी है उसकी हर चीज़ की कीमतों में कमी आई है या फिर बहुत ज़्यादा इजाफा हुआ कीमतों में? कहते हैं ना कि पर लग जाना कीमतों को, लिटरली वही सूरत हाल है आपकी हुकूमत में। या आप भी नवाज शरीफ साहब की तरह आँख बंद करके कहेंगे कि अल्हम्दुलिल्लाह आज आलू, क्या कहते थे, आलू 5 रुपए किलो है, गलत नहीं, मैं 5 रुपए बताते थे, 5 क्या उनका बस है 3 रुपए किलो बताते। सर अगर पाकिस्तानी गरीब का पेट एदादो शुमार पर ही भरना होता तो फिर आपसे पिछली हुकूमत के पास आपसे कहीं ज़्यादा अच्छा नंबरों का खिलाड़ी था जिसके एदादो शुमार पर आप तनकीद करते थकते नहीं थे। सुबह से लेकर शाम तक हम देखते थे आप लोग टीवी पे बैठे रहते थे टॉक शोज़ में और आप लोग तनकीद पे तनकीद और तब्दीली के नारे पे नारे और वादे पे वादे, दावे पे दावे करते चले जाते थे। आज आप भी उन्हीं की डगर पे चल रहे हैं, आज आप भी उन्हीं की तरह एदादो शुमार का सहारा ले रहे हैं। लेकिन आप तो अब तक इस बात को शायद यकीनी भी नहीं बना सके कि मार्केट में जो अशिया हैं वो अपनी असल कीमतों पर फ़रोख्त हो रही हैं या फिर नहीं हो रही हैं। खुसरो बख्तियार साहब, आपका एक और क्लिप है हमारे पास नाजरीन, ज़रा ये भी मुलाहिजा कीजिए। अच्छा जी सर, जब आपकी हुकूमत से पहले की हम बात कर लें, हम जब मार्केट में जाते थे और हर दुकानदार के पास हम एक चीज़ देखते थे, इसको कहा जाता था प्राइस लिस्ट। वो प्राइस लिस्ट होती थी, लेकिन इस प्राइस लिस्ट में हुकूमती निर्ख पहले से लिखे होते थे कि आखिर कौन सी चीज़ को दुकानदार कितने में फ़रोख्त करेगा। अच्छा जी, अब हम आगे अगर बात कर लें कि या मैं कह दूं कि दुकानदार कितने में फ़रोख्त करने का पाबंद होता है, वो लिस्ट हमें बताती थी और ख़रीदने वाले की रहनुमाई करती थी। ये इतनी सी बात है बस जो वज़ीर आज़म अपनी काबीना तक छोटी रखने के दावे करते रहे, उनको अब आवाम तक सिर्फ प्राइस लिस्ट पहुंचाने के लिए, नाज़रीन ज़रा गौर से सुनिएगा, आवाम को सिर्फ प्राइस लिस्ट पहुंचानी है, लेकिन उसके लिए एक और कमेटी बनाने की ज़रूरत पड़ गई है। इससे ज़्यादा मजाक की और बात क्या हो सकती है कि 5 माह में आप एक प्राइस लिस्ट आवाम तक नहीं पहुंचा सके, फिर आपसे उम्मीद क्या रखी जाए?
रखी भी जाए या ना रखी जाए, जो थोड़ी बहुत रह गई है वो भी ख़त्म कर दी जाए, कंटिन्यू की जाए कि रखें उम्मीद शायद कुछ अच्छा हो जाए। जनाब मोहतरम जनूबी पंजाब सूबा महाज के रहनुमा खुसरो बख्तियार साहब, मैं आपसे मुखातिब हूँ, क्या आप हुकूमती नाअहली का दिफा करने तहरीक इंसाफ में आए थे? आपकी शमूलियत का मकसद क्या इनका दिफा करना था कि गलत को भी हमने सही कहना है? आपका जो बुनियादी मकसद था वो सिर्फ आप उससे पीछे हट चुके हैं। मैं आपको दोबारा याद करवा दूं, जब आपने दावे किए थे जनूबी पंजाब के हवाले से, याद रखें प्रेस कॉन्फ्रेंस में तो नजर आया कि आप भूल चुके हैं। इंतहाई गैर जिम्मेदाराना अंदाज में आप इस महंगाई का दिफा करने की कोशिश में मसरूफ़ दिखाई देते हैं। आप कहते हैं कि अशिया की कीमतें सही हैं, लेकिन दुकानदार उनको उनकी कीमतों से ज़ायद दामों में फ़रोख्त कर रहे हैं, जिसके लिए भी एक कमेटी बनाई जाएगी। वे कमेटी बने और आप लोगों से नहीं, लेकिन क्या कहूँ मैं, मिनट में आप लोग क्या करते हैं, टास्क फोर्स बना देते हैं, और मिनट से भी कम सेकंड में, बल्कि नैनो सेकंड में कमेटी बना देते हैं। टास्क फोर्स पे टास्क फोर्स, कमेटी पे कमेटी खेलते जाए। सर सीधे से मसले को सीधी तरह से हल करने के बजाय इतना शोर शराबा आखिर क्यों किया जाता है? फिर आप कहते हैं कि आपकी मनसूबाबंदी बेहतरीन है। अभी आप लोगों ने 22 साल स्ट्रगल की थी, 22 साल के स्ट्रगल के बाद भी मनसूबाबंदी अगर आपकी ऐसी थी और आपका होमवर्क ऐसा था, तो मेरे ख्याल से मुझे कुछ कहने की ज़रूरत नहीं है। अलबत्ता आपका अगला क्लिप हम दिखाते हैं नाज़रीन को, उसके बाद उस पर कुछ ना कुछ कहते हैं। जी, तो आपकी मरबूत और मजबूत मनसूबाबंदी का प्लान ये है कि 5 महीने बाद आप एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में सागदार की तरह एदाद शुमार के ज़रिए ये साबित करने की कोशिश कर रहे हैं कि पाकिस्तान में महंगाई का कोई तूफ़ान नहीं आया। आपकी बेहतरीन मनसूबाबंदी का हाल ये है कि एक प्राइस लिस्ट आवाम तक पहुँचाने के लिए भी आपको कमेटी बनानी पड़ रही है, जो पहले मनसूबाबंदी करेगी और फिर इस बात को यकीनी बनाएगी कि कैसे आवाम तक असल कीमतों को आखिर पहुंचाया जा सकता है। उसमें भी आई विश कि आपके अंदर मामला ख़राब ना हो जाएं, आप लोगों की आपस में भी राय नहीं मिलती, एक पेज पे आप लोग होते ही नहीं है। यानी जो हुकूमत अपने किए गए फैसलों पर अमल दरामद कराने के लिए 5 महीनों बाद भी नाजरीन सोच विचार करती नज़र आए, यानी ये कौन सा इतना बड़ा काम था जिसको करने से पहले भी आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस बहुत ज़रूरी समझी कि इसके लिए तो प्रेस कॉन्फ्रेंस की ज़रूरत है, फिर कमेटी बनानी है, एक प्राइस लिस्ट आवाम तक पहुंचाना, कीमतें कंट्रोल रखना, ये भी आपसे अगर नहीं हो सकता तो फिर आपसे आवाम उम्मीद क्या रखे? खुसरो बख्तियार साहब, मैं आपसे मुखातिब हूँ, और आप तो जनूबी पंजाब का सूबा बनाने गए थे, आप ये क्या करने लग गए हैं? काम अपने क्या करना था पहले, अब आप किसी और काम में मसरूफ़ हो गए। आप मौजूदा हुकूमत के मौजूदा इसहाकदार साहब लग रहे हैं मुझे, बस मफरूर ना होइएगा उनकी तरह। और उनका काम क्या होता था, हुकूमत जो नाअहली साबित करती थी, हुकूमती नाअहली पर पर्दे डालते थे, गलत एदाद शुमार बता के ढांपते दिखाई देते थे। ग्राउंड रियलिटी को आवाम बेचारी फेस कर रही थी, लेकिन आप लोग ग्राउंड रियलिटी से आवाम को दूर रखते थे। वो लोग इसहाकदार साहब की बात करें और आप भी आज उनके नक्शे कदम पर चलते हुए दिखाई दे रहे हैं। एक आम आदमी कैसे ज़िंदगी गुजार रहा है, पहले ज़रा उसकी खबर ले लीजिए। जो महाज आप लोग बनाकर तब्दीली के काफ़िले में शामिल हुए थे ना, ख़ासतौर पे आप और आप जैसे लोग जिन्होंने शमूलियत इख्तियार की थी अपनी भी पार्टीज़ को गुड बाय बोलकर कि हमने तो तब्दीली वाली पार्टी में जाना है, उस महाज को छोड़कर किसी और महाज राय में आप ना पड़ें, मेरा आपका मशवरा है इस प्लेटफॉर्म से। क्योंकि जनूबी पंजाब के अवाम आज भी इस बात के मुंतज़िर हैं कि आप अपना वादा आखिर कब वफा करते हैं। मौजूदा हुकूमत से तो आज के दिन तक अवाम क्या उम्मीद रखे, इस बात का अंदाज़ा जनाब फवाद चौधरी साहब की इस बात से लगाया जा सकता है, जो हम आपको नया क्लिप दिखाने जा रहे हैं। ज़रा देखिए क्या फरमाते हैं फवाद चौधरी साहब। वज़ीर आज़म को उनकी अहलिया बताती हैं नाजरीन कि क्या आप इस मुल्क के वज़ीर आज़म, ऐसा ख़ुद बताते हैं। वज़ीर आज़म को टीवी से पता चलता है कि डॉलर की कीमत बढ़ चुकी है, उनको तो पता ही नहीं होता, वैसे वो वज़ीर आज़म है। वज़ीर आज़म को टीवी से ही पता चलता है कि वो वज़ीर आज़म हाउस में रिहाइश पजीर नहीं है, लेकिन बिल 15 लाख आ रहा है। ये है हमारा मुल्क, और इस टाइम पे काबीना की सिचुएशन आपके सामने, वज़ीर आज़म की हालत आपको बता दी, और इसी तरह मुल्क ये चलाएंगे, क्योंकि ऐसे मुल्क मेरे ख्याल से वाकई चलेगा नहीं बल्कि दौड़ेगा। ऐसे तो मेरे ख्याल से घर भी नहीं चल सकता, तो मुल्क कैसे चलेगा? हम भी शुरू से यही कह रहे हैं कि वज़ीर आज़म साहब इमरान खान साहब को, उनके कुछ जो चहेते वज़ीर हैं जो उनके आगे पीछे फिरते रहते हैं, बहुत सी बातों से ला इल्म रखते हैं। मैं अल्लाह ये बात कह रही हूँ, वज़ीर आज़म साहब से गलत बयानी भी की जाती है। वज़ीर आज़म साहब को ये पता नहीं होता कि उनकी काबीना ने कितने ऐसे फैसले कर लिए जिनकी वजह से इमरान खान साहब की सियासी साख को नुकसान पहुँच सकता है, 22 साल स्ट्रगल को नुकसान पहुँच सकता है। लेकिन इमरान खान साहब खुद को ला इल्म कहकर सूरत हाल से बरियुज़्ज़मा हो जाते हैं, लेकिन आप इस तरह बरियुज़्ज़मा हो नहीं सकते। बहरहाल वो इस मुल्क के वज़ीर आज़म हैं,
اور یہ بات کسی سے ڈھکی چھپی نہیں, تمام لوگوں کو پتا, ان کو خود بھی پتا ہونا چاہیے, بار بار ان کو بھی نہیں بتانا چاہیے ان کے گھر والوں کو کیا وزیر اعظم ہے, کو یقین ہونا چاہیے کیا وزیر اعظم ہے, اور قوم نے ان پر اعتماد کیا تھا تب بنے تھے آپ وزیر اعظم, نہ کہ ان کے وزیروں پر اعتماد کیا, بلکہ ان کے وزیر جو وزیر بنے وہ بھی آپ کے نام پہ وزیر بنے, آپ کے نام پہ. عمران خان صاحب, لوگوں نے ووٹ دیا تھا ان لوگوں کو, نئے نئے چہرے تھے جن کو آزمایا گیا صرف آپ کے نام پہ. عوام ہر غلط عمل کا جواب عمران خان صاحب آپ سے مانگے گی, عوام ہر غلط فیصلے کا سوال عمران خان صاحب آپ سے کرے گی, اس لیے کہ عمران خان صاحب جو ہمارے وزیر اعظم ہیں ان کو اب اپنی کابینہ اور جماعت میں تمام ایسے افراد جو خود ان کی جماعت کے لیے باعث شرمندگی بنتے جا رہے ہیں ان سب کو اب لگام دینا ہوگی, ورنہ بہت دیر نہ ہو جائے. تحریک انصاف نے جن بنیادی وعدوں پر حکومت بنائی تھی, اگر صورتحال یہی رہی تو وہ وعدے پورے تو نہیں ہوں گے, یا شاید ہو بھی جائیں تھوڑے بہت, اس حکومت کے دن ضرور پورے ہو جائیں گے. لیکن ہماری دعا یہی ہے کہ یہ حکومت عوام کی امیدوں پر پورا اترے, اور حکومت چاہے جس کی بھی حکومت ہو, ایک عام آدمی ہمیشہ خاص رہے. لیکن خسرو بختیار صاحب, آپ کو میں پھر بھی یہی کہوں گی کہ سر اگر آپ ایسے کرتے آئے اور اسحاق ڈار صاحب کے ڈگر پہ چلتے آئے تو پھر سر ایسے تو واقعی نہیں چلے گا. ملتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام ایسے نہیں چلے گا, اور میں ہوں آپ کے ساتھ ڈاکٹر فضا اکبر خان. ناظرین, پاکستانی سیاست میں کچھ سیاستدانوں کو غالب کا یہ شعر میرے خیال سے بہت زیادہ یاد آتا ہوگا. یاد ماضی عذاب ہے یا رب, چھین لے مجھ سے حافظہ میرا. ہمیں نہیں پتا وہ کون سا اعلیٰ دین کا چراغ ہے جو کبھی کسی ایک پارٹی تو پھر کبھی کسی دوسری پارٹی میں جانے کے بعد آپ کے ضمیروں کو جگا دیتا ہے. جب ایک پارٹی میں ہوں تو اس کی تعریفوں کے اتنے پل باندھتے ہیں کہ جو کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا اور سوچ ہی نہیں سکتا کہ اتنی تعریفیں. جب دوسری جانب جیسے ہی پرانی پارٹی کو خیر بات کہیں تو اس کے بارے میں ایسی باتیں شروع کر دیتے ہیں کہ آپ کی زبان نہیں تھکتی. آخر زبان کی بھی ناظرین ایک اہمیت تو ہوتی ہے نا, یا تو سیاست کریں نہیں, اور اگر یہ سب ہی کرنا ہو تو پھر سیاستدانوں سے میں مخاطب ہوں کہ قوم کے دلوں کا تو سوچ لیں کہ ان پر گزرتی کیا ہوگی. اس حوالے سے سب سے پہلے دیکھتے ہیں ایک ایسی سیاستدان جو پاکستانی سیاست میں زیادہ پرانی تو نہیں ہے لیکن انہوں نے کم عرصے میں پارٹی ضرور بدل لی. یہ پہلا کلپ دیکھیے. جی تو ویورز, آپ نے دیکھا کہ محترمہ ناز بلوچ صاحبہ جو ماضی میں پاکستان تحریک انصاف کی وکالت کرتی ہوئی دکھائی دیتی تھی اور شام کے جب ٹاک شو شروع ہوتے تھے تھکتی نہیں تھیں, آپ کو ٹی وی پہ نظر آتی تھیں, اور ہر دوسرے روز کسی نہ کسی ٹی وی چینل پر بیٹھ کر تحریک انصاف کے یہ گن گاتی دکھائی دیتی تھیں, اپنی پارٹی کے دفاع میں یہ بہت باتیں کرتی دکھائی دیتی تھیں, اور تو اور نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے بارے میں اپنا تجزیہ پیش کرتے ہوئے کبھی نہیں تھکتی تھیں, تند و تیز نشتر برساتی تھیں تنقید کے. اور ماضی کی بہت سی یادیں جو آپ کے ساتھ شیئر کریں گے, اس سے پہلے کہ میں آپ کو اگلا کلپ دکھاؤں میں سمپلی بات کرنا چاہوں گی کہ میں اکثر کہتی ہوں چلے پارٹی چینج کرنے کا آپ کو پورا اختیار ہے کہ آپ کے نظریات وقت کے ساتھ ساتھ مختلف ہو گئے یا آپ کو اس پارٹی کی سمجھ نہیں آئی تو آپ چلے گئے, اور یہ پارٹی کے لیے بھی بڑا لمحہ فکری ہوتا ہے کہ آپ نے کسی پرانے یا پائنیئر کارکن کو لوز کر دیا, وہ چلا گیا, تو بہت سے لوگ سوال اٹھائیں گے کہ آخر اگر اس نے پارٹی چینج کی کسی نے تو کیوں چینج کی. کوئی نہ کوئی بری چیز ہوئی ہوگی, کوئی نہ کوئی ایسی چیز ہوئی ہوگی جو ان کے مزاج کے مطابق نہیں ہوگی, یا پھر پارٹی جو کہتی ہے وہ زبانی جمع خرچ ہے, پریکٹیکل انہوں نے پارٹی میں وہ چیزیں نہیں دیکھی ہوں گی. بہرحال پورا ملبہ پارٹی پہ بھی گرتا ہے کہ آخر کوئی آپ کا رکن آپ کو چھوڑ کے کیوں چلا گیا, کسی اور پارٹی میں کیوں شمولیت اختیار کر لی. جب آپ کو پتہ ہے کہ آپ کے ڈورز اوپن ہونے چاہیے, کبھی آپ کو دوبارہ ریورس گیئر لگا کے دوبارہ اس پارٹی میں بھی آنا پڑ سکتا ہے, تو آپ پہلے اتنی زیادہ تنقید کیوں کر دیتے ہیں. پھر میں حیران ہوتی ہوں کہ پھر آپ لوگوں کو شرم بھی نہیں آتی ہے, پھر اسی چہرے کے ساتھ, اسی زبان کے ساتھ, اسی لب و لہجے کے ساتھ آپ جب دوسری پارٹی میں جاتے ہیں تو اسی پارٹی کے گن گانا شروع کر دیتے ہیں اور اپنی پرانی پارٹی کے بارے میں ایسی باتیں کرنا شروع کہ لوگ تصور بھی نہیں کر سکتے. اور جب آپ کی پرانی ویڈیوز لوگ کھول کر دیکھتے ہیں تو یقینی طور پہ سب سے زیادہ جو شخصیت کسی کی خراب ہوتی ہے تو آپ کی اپنی شخصیت ہے جس پر بہت بڑا سوالیہ نشان لگ جاتا ہے, لوگ آپ پر اعتماد نہیں کرتے ہیں. یہ ذرا دوسرا کلپ ملاحظہ کیجیے. ہائے ہائے تو قوم نے کیا تھا اس وقت جب آپ نے اسی پارٹی کو جس کے بارے میں آپ ہی الفاظ فرما رہی تھیں, شاید ہوش میں فرما رہی تھیں, اس میں شمولیت اختیار کی تھی. ہائے ہائے تو عوام نے اس وقت بھی کیا تھا جب آپ نے اپنے دور پر کوئی خاطر خواہ کارکردگی پیش نہیں کی تھی. کیا پارٹی تبدیل کرنے کا
فقط یہ جو مقصد ہے ایوان بالا یا اسمبلی میں بیٹھنا ہوتا ہے؟ کیا آپ کے پاس اس کا کوئی جواب ہے؟ اور جواب میں آپ سے پوچھتی چلی جاؤں گی، آپ کے اور بھی کلپس ہیں جو ہماری ٹیم نے تیار کیے ہیں اور آپ کی بہت سی جو ماضی کی یادیں ہیں وہ آپ کو دکھائیں گے. بہت سی چیزیں آپ کو بھول جاتی ہیں، پہلے آپ لوگ کیا باتیں کرتے رہے، بعد میں آپ لوگ کیا باتیں کرتے رہے. ہم آپ کو تمام باتیں بار بار یاد دلوائیں گے اسی پروگرام کے ذریعے کلپس کی فارم میں. لیکن اگین آئی ووڈ سے میرا سوال آپ سے سمپل یہی ہوگا کہ جب آپ لوگ ایک پارٹی میں ہوتے ہیں تو پارٹی میں ہوتے ہوئے آپ اس پارٹی کے گیت گاتے ہیں، لیکن جیسے آپ لوگ پارٹی چینج کر لیتے ہیں تو پارٹی چینج کرنے کے بعد نظریات آپ کے چینج ہو گئے. اس پارٹی کو آپ ایک دم سے اتنا برا بھلا کیسے کہہ دیتے ہیں؟ کہتے ہیں نا کہ میں نے اس جگہ سے رزق کمایا تو میں جگہ کو اتنا برا نہیں کہہ سکتا. کسی کے ساتھ بیٹھ کے آپ نے ایک پلیٹ میں کھانا کھا لیا تو اس بندے کے بارے میں آپ اتنی بات نہ کریں. چلیں آپ کو گلے شکوے ہیں تو آپ خاموش، آپ تعریف بھی نہ کریں، آپ برائی بھی نہ کریں. آپ سے تعریف کی جائے، آپ کے سامنے بات کی جائے اس کے بارے میں کوئی اچھی بات، کوئی پازیٹیو بات، آپ اس محفل میں خاموش ہو جائیں. آپ کی خاموشی کو بھی سمجھ بوجھ رکھنے والے بڑے اچھے طریقے سے باخوبی سمجھ سکتے ہیں کہ آخر اس نے خاموشی کیوں اختیار کی. اٹ مینس کہ ہماری بات سے یہ اگریڈ نہیں ہے یا ہماری برائے کوئی سیکنڈ نہیں کرتا. آپ کی خاموشی بھی بہت بڑا جواب ہوگی کہ آپ کے اندر اس چیز کو لے کے نیگیٹیوٹی ہے، یا آپ اس بندے کی رائے سے اگری نہیں کرتے ہیں، یا آپ ان کی پازیٹیو سوچ میں ہاں نہیں ملانا چاہتے ہیں. مینو آن یہ بات تسلیم کر چکے ہیں، یہ جو بات کر رہے ہیں یہ بالکل صحیح نہیں کر رہا ہے کیونکہ میں تو وہاں سے رو کر آیا ہوں. لیکن آپ اتنی زیادہ تنقید کرنے پر آ جاتے ہیں. وہ اگین آئی ووڈ سے کہ جو بھی سیاستدان بعد میں پارٹی چینج کرتے ہیں، آپ کی اپنی شخصیت سر سے پاؤں تک ایک سوالیہ نشان بن کے رہ جاتی ہے. آپ اپنی شخصیت کے ساتھ زیادتی کرتے ہیں. ابھی بھی صاحبہ خاموش نہیں ہوئی تھی، ان کی مزید باتیں ہیں اور بہت سے کلپس ایسے ہیں جو کہ ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. پیپلز پارٹی کی جانب سے نوکریوں کے حوالے سے کچھ گفتگو ہے، ذرا ملاحظہ کیجیے. جی تو میں اب یہ سوال پوچھوں گی کہ ناز بلوچ صاحبہ، یہاں پر آپ ایک پروگرام میں موجود ہیں اور وہاں سے آپ دیکھتے ہیں کہ جی شرمیلا فاروقی صاحبہ بھی آپ کے ساتھ موجود ہیں. ایک خبر کے مطابق پاکستان پیپلز پارٹی نے سندھ میں دوبارہ نوکریاں دینے کا اعلان کر دیا ہے. تو میں سمپل یہ بات آپ سے پوچھوں گی کہ کیا اب بھی جیسا آپ نے کہا تھا کہ جو سیاسی بھرتیاں ہیں وہ ہوتی ہیں ویسا ہی ہے سب کچھ، یا معاملہ کچھ مختلف ہے؟ یہ آپ کو قوم کو بتانا چاہیے کیونکہ پی ٹی آئی میں جب آپ موجود تھیں اور اس ٹائم پہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے بارے میں آپ کے خیالات جو تھے وہ ہم کو کلپ اور پھر ایک اور کلپ کر کے دکھا رہے ہیں. اگین آئی ووڈ آسک کے چلیں جی اب یہاں سے ہم پکڑ لیتے ہیں آپ کو کہ جب آپ پارٹی چینج کر لیتے ہیں، آپ کسی اور پارٹی میں چلے جاتے ہیں تو وہی جو پارٹی ہے وہ آپ کے لیے بڑی پرہیزگار، بڑی پاکیزہ پارٹی بن جاتی ہے. پہلے جب آپ دوسری پارٹی میں ہوتے ہیں، چونکہ وہ آپ کی مخالف پارٹی ہوتی ہے، آپ کی حریف پارٹی ہوتی ہے، تو آپ کا کام ہوتا ہے اس پہ تنقید کرنا. تب آپ کو ان کی اچھی چیزیں بھی بری نظر آ رہی ہوتی ہیں، تب کرپشن، گھپلے، بہت کچھ نظر آ رہا ہوتا ہے. لیکن جب آپ دوبارہ اس پارٹی میں شمولیت اختیار کرتے ہیں، پہلا سوال تو یہ کہ جب اتنی کرپشن ہوتی ہے اس پارٹی میں، اتنے گھپلے ہوتے ہیں، تو آپ کا شمولیت اختیار کرنے کے لیے ذہن ہی کیسے بنتا ہے؟ آپ اپنا ذہن بناتے کیسے ہیں؟ کیا آپ کو گھپلے اچھے لگ رہے ہوتے ہیں؟ کیا وہ کرپشن کی داستانیں آپ کو بھا جاتی ہیں؟ کیا وہ جو کرپشن کی داستانیں آپ ٹی وی میں، ٹاک شو میں اونچے آواز کے ساتھ بڑے الفاظ یوز کرنے کے بعد دھواں دار خطاب کی فارم میں آپ بیان کر رہے ہوتے ہیں، کیا وہ آپ کو بہت زیادہ امپریس کر جاتے ہیں؟ آپ کو اتنا زیادہ امپریس کر جاتے ہیں، آپ کے دل کو اتنا چھو لیتے ہیں کہ آپ کہتے ہیں بھائی میں نے تو اب یہی پارٹی جوائن کرنی ہے، چلو یہ پارٹی چھوڑو، اس پارٹی میں چلتے ہیں. مجھے تو آپ لوگوں کی سمجھ نہیں آ رہی. اس کے بعد جب اس پارٹی میں آپ چلے جاتے ہیں، چونکہ آپ چلے جاتے ہیں، ناظرین یہ ایک ٹرم ہوتی ہے سیلف رائٹیسنیس، اس کو بہت سے لوگ رائٹیسنیس بھی بولتے ہیں، لیکن رائٹیسنیس بھی از اے کریکٹ ٹرم. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ اپنے آپ سے باہر نہیں نکلتے ہیں، آپ اپنی تعریف بہت زیادہ کرتے ہیں، یا آپ کو لگتا ہے کہ اگر آپ اس پارٹی میں چلے گئے تو سب کچھ دی بیسٹ ہے. کیوں؟ کیونکہ آپ اپنے آپ کو دی بیسٹ سمجھتے ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ آپ سے بہتر کوئی ہو ہی نہیں سکتا، آئیڈیاز کی فارم میں، پاکیزگی کی فارم میں. بالکل آپ اتنے سنسیئر ہیں، اتنے لائل ہیں، اور آپ اتنے کھرے ہیں، اتنے سچے ہیں، اتنے حق سچ پر ہیں کہ اگر آپ نے اس پارٹی میں شمولیت اختیار کر لی تو اب تو پارٹی بہت اچھی ہے. اب تو ان کی جو پرانی کارکردگی دودھ اور شہد کی نہریں وہی ہوں گی، وہاں پہ تو کچھ غلط ہو ہی نہیں سکتا. تو اگین آئی ووڈ سے کہ جب آپ لوگ سیاستدان پارٹی چینج کرتے ہیں اور اسی پارٹی کے بارے میں پہلے جو آپ کے خیالات ہوتے ہیں، اظہارات ہوتے ہیں، جو آپ لوگ بڑے دھواں دار خطاب کی فارم میں کرتے ہیں، اظہار کرتے ہیں ٹی وی پہ. اچھا سب سے زیادہ دکھ کی بات پتہ ہے ان لوگوں کے لیے کیا ہے ناظرین؟ شاید انہوں نے کبھی محسوس نہیں کیا، اس لیے ہمارا تو مقصد ہے کہ ہم یہاں پہ بیٹھے روزانہ ہفتے میں 5 دن اس پروگرام میں اور بیٹھ کر ان کو یاد کروائیں ان کے پرانے وعدے، ان کے پرانے دعوے. کہتے ہیں نا آئینہ دکھانا، ہم آئینہ دکھانے کی پوری کوشش کرتے ہیں اور یہ دیکھتے بھی ہیں
یہ اپنے گھر میں بیٹھ کے یہ آئینہ دیکھتے بھی ہیں. پاکستان کے سب سے بڑے چینل کے اس پروگرام ایسے نہیں چلے گا میں یہ تمام لوگ دیکھتے ہیں, پھر یہ ڈسکس کرتے ہیں, پھر یہ پریشان بھی ہوتے ہیں کہ ارے یہ کیا ہو رہا ہے. لیکن ہم تو نہیں ان کو آئینہ دکھانا ختم کریں گے, ہم تو نہیں دبیں گے, ہم تو اپنے الفاظ کو نہیں دبائیں گے, ہم تو کھل کے بیان کریں گے کسی بھی پارٹی میں اگر کچھ غلط ہو رہا ہے, عوام کے ساتھ کچھ غلط ہو رہا ہے, کیونکہ ہم بیٹھے یہاں پر عوام کے لیے ہیں. ہم یہاں پہ اس عوام کے لیے بیٹھے ہیں, عام آدمی کے لیے بیٹھے ہیں, کیونکہ وہ جو عام آدمی اس ٹائم پہ مجھے دیکھ رہا ہے, جو عام آدمی ہماری ٹیم کی محنت دیکھ رہا ہے, یہ تمام کلپس دیکھ رہا ہے, اس پہ ہماری گفتگو دیکھ رہا ہے, جو ہم ان کو آئینہ دکھا رہے ہیں وہ دیکھ رہے ہیں, وہ عام آدمی ہمارے لیے خاص ہے. یہ جو عام ناظرین ہیں یہ ہمارے لیے خاص ہیں, کیونکہ ان کے ساتھ جب کوئی غلط کرتا ہے تو ہم ایک برج کا کردار ادا کرتے ہیں عوام کے درمیان اور ایسے سیاست دانوں کے درمیان. ناظرین بات ذرا غور سے سنیے گا, عام ناظرین یہاں تک نہیں پہنچ پاتے, ہم یہاں پہ بیٹھے ہیں, اللہ تعالیٰ نے ہمیں موقع دیا ہے, ہم یہاں بیٹھ کے ایک برج کا کردار ادا کرتے ہیں کہ عوام کے جو گلے شکوے ہیں, جہاں پہ عوام کی دل آزاری ہوتی ہے, عوام کو تکلیف دی جاتی ہے, عوام کا دل دکھایا جاتا ہے, تو ہم عوام کی آواز ایسے سیاستدانوں تک پہنچاتے ہیں. اور ایسے سیاستدانوں کو پھر آئینہ دکھانے کے لیے ظاہری بات ہے ہمارے لہجے میں تلخی بھی آ جاتی ہے, ہمارا کبھی کبھی پارا بھی ہائی ہو جاتا ہے, کیونکہ جب آپ اتنا جھوٹ بولیں گے, جب آپ لوگ اس طرح کی گفتگو کریں گے کہ آج بھی دل پر ہاتھ رکھیے ناظرین میری طرح, بتائیں کہ ان میں سے کس کو پاکستان کی فکر ہے؟ ان سب کو اپنی اپنی کرسی کی فکر ہے, ان سب کو اپنے اپنے مفادات کی فکر ہے, ان تمام لوگوں کو صرف اپنے اپنے فائدے, اپنے اپنے بینیفٹس نظر آتے ہیں. پاکستان کے لیے, قوم کے لیے, عوام کے لیے, ہماری آنے والی نسلوں کے لیے کوئی بھی نہیں سوچ رہا. اگین آئی ووڈ سے کہ میں نے تو شاید اپنے ہوش میں چیف جسٹس آف پاکستان دیکھے ہیں ثاقب نثار صاحب جو اب ریٹائر ہونے جا رہے ہیں, کہ انہوں نے پاکستانی عوام کے لیے سوچا. حالانکہ ان کا کام نہیں تھا ڈیم بنانا, لیکن انہوں نے ایفرٹ کی, پاکستان سے باہر تک گئے, انہوں نے وہاں جا کے لوگوں سے فنڈ ریزنگ کی. کس کے لیے کیا؟ پاکستان کے لیے. کس کے لیے کیا؟ ہماری آنے والی نسلوں کے لیے, کہ وہ پانی کی بوند بوند کو نہ ترسیں. آئے دن وہ بھارت جو ہمیں دھمکیاں لگاتا ہے کہ ان کا پانی بند کر دو, پانی بند کر دو, اس بھارت کو منہ توڑ جواب دیا. اور آپ کو پتہ ہے جب ڈیم کے لیے ایفرٹ شروع ہوئی تھی تو سب سے زیادہ تکلیف کس کو تھی؟ ہمارے روایتی حریف بھارت کو. میں نے تو پاکستان کے لیے سوچتے ہوئے صرف اپنی پاک فوج کو دیکھا کہ پاکستان کے لیے ہمیشہ سوچا, لیکن ان سیاستدانوں نے پاکستان کے لیے کتنا سوچا یہ آپ کے سامنے, اور روزانہ ہم آپ کو دکھائیں گے کہ کون سا سیاستدان پاکستان کے لیے کتنا سوچ رہا ہے, عوام کے لیے کتنا سوچ رہا ہے, کتنا درد دل رکھتا ہے. تو اچھا جی, آپ کی اور بھی کلپس ہمارے پاس موجود ہیں, پروڈیوسر صاحب ذرا یہ دوسرا کلپ بھی چلائیے گا. جی تو محترم ناظرین, آپ نے سنا کہ محترمہ یہ کیا فرما رہی تھی کہ اس وقت ملک کے عوام پس رہے ہیں. کیا کہہ رہی تھی؟ وہ پریشان ہیں اور تبدیلی چاہتے ہیں. لوگ یہ چاہتے ہیں کہ معاشرے میں تبدیلی آئے, ایسی تبدیلی آئے جو کہ تعلیم کے محکمے میں ہو, غربت کے خاتمے کے لیے ہو, ہاسپٹلز بنے, غریبوں کو روزگار ملے, ایسی تبدیلی. یعنی تبدیلی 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 بس تبدیلی. اور اسی تبدیلی کا نعرہ لگانے والی ناز بلوچ صاحبہ, آپ نے بھی پارٹی تبدیل کر لی. جب آپ پیپلز پارٹی میں آ گئیں تو معاملات یکسر تبدیل ہو گئے. سب سے بڑی تبدیلی تو یہ کہ آپ نے تبدیلی والوں کو چھوڑ کے آپ نے کہا میں بھی اپنا راستہ تبدیل کر رہی ہوں. دو جماعتیں جنہیں محترمہ تقریباً میں بڑے ہوش میں یہ ورڈ بول رہی ہوں کہ ناسور سمجھتی رہیں, اور ان میں سے ایک اچھی ہو گئی. محترمہ اپنی ماضی کی جماعت یعنی پاکستان تحریک انصاف کے بارے میں آپ بہت کچھ کہتی رہی تھیں. ہمارے پاس اور بھی کلپس ہیں جو آپ کو دکھائیں گے, لیکن اگین آئی ووڈ آسک کہ جس پارٹی کے بارے میں آپ نے کہا کہ یہ ناسور بن چکی ہیں اور یہ وہ پارٹیز ہیں جن کو لوگ گڈ بائی کہہ چکے ہیں, لوگ تنگ آ چکے ہیں, تو آپ نے گڈ بائی کیوں نہیں بولا؟ میں آپ سے صرف یہ سوال اس لیے پوچھیں, ورنہ مجھے پوچھنا نہیں چاہیے, مجھے کوئی حق نہیں ہے, لیکن آپ کہہ رہی ہیں نا کہ لوگوں نے گڈ بائی بول دیا, لوگوں نے ان پارٹیز کو ریجیکٹ کر دیا, تو پھر آپ نے کیوں گلے سے لگا لیا ان پارٹیز میں سے ایک پارٹی کو؟ جب لوگوں نے شیر والوں کو اور تیر والوں کو ریجیکٹ کر دیا بقول آپ کے, جب آپ بلے والی پارٹی میں تھیں, تو پھر آپ نے ایک پارٹی کو جا کے گلے سے کیوں لگا لیا؟ یعنی جن چیزوں کو لوگ ریجیکٹ کر دیتے ہیں بقول آپ کے, آپ ان چیزوں کو گلے سے لگا لیتی ہیں, پھر مطلب تو یہی نکلتا ہے. اگین آئی ووڈ سے کہ تنقید کرنے سے پہلے تھوڑا حوصلہ رکھیں, تھوڑے سے دروازے اوپن رکھیں, کیونکہ آپ لوگوں کا پتہ نہیں چلتا. آپ لوگوں کو بھی کبھی بھی دل چاہتا ہے کہ آپ لوگ یا تو یو ٹرن لے لیں, یا آپ لوگ ریورس گیئر لگا لیں, یا آپ آگے چلے جائیں. آپ اس پارٹی کو ہی برا بھلا کہنے پر آ جاتے ہیں جس پارٹی کے لیے آپ بہت بڑے بڑے دعوے وعدے نعرے لگاتے ہیں ٹی وی چینلز میں بیٹھ کے یا پھر جلسوں میں جا کے. کبھی آپ کو اگر مائک یا اسپیکر نام کی کوئی چیز مل جائے تو آپ کہتے ہیں کہ بس اب ہم نے بہت بڑے وعدے کرنے ہیں, اور پھر آپ لوگ دوبارہ جب اس پارٹی میں جاتے ہیں جس پر آپ اتنا کیچڑ اچھال چکے ہوتے ہیں. تو اگین آئی ووڈ آسک, میں ایک چیز پوچھوں گی آپ سے کہ کیا آپ نے کبھی خود سے پوچھا, کیا خود کبھی شرم آئی جب آپ کے پرانے کلپس آپ کو ٹاک شوز میں بٹھا کے دکھائے جاتے ہیں, کوئی اینکر دکھاتا ہے, اچھا ذرا آپ پہلے کیا کہتے تھے دیکھیے گا, تب بھی کوئی شرم آئی؟ اس ٹائم پہ کیا فیلنگز ہوتی ہیں؟ ظاہری بات ہے آپ لائیو ہوتے ہیں, آپ اظہار خیال تو کر نہیں سکتے,
ये तो बता नहीं सकते कि मैं बहुत शर्मिंदा हूँ, लेकिन आपके चेहरे पे बहुत सी चीज़ें नज़र आती हैं। अच्छा, तो एक और क्लिप है, ज़रा मुलाहिज़ा कीजिए। वो शायद आपके साथ नहीं गया मैडम, क्योंकि आपने तब्दील कर लिया अपना रास्ता, तो सब कुछ आपके साथ जाना चाहिए था। तो जी, आपने सुना नाज़रीन किस तरह ज़मीर जागते हैं और लोग एक सियासी जमात छोड़कर ना सिर्फ दूसरी जमात में शमूलियत इख्तियार करते हैं, बल्कि पुरानी जमात और इससे मुंसलिक लोगों के बारे में फिर ऐसे ऐसे तासुरात दिए जाते हैं जिसकी कोई तवक्को भी यकीनी तौर पे नहीं कर सकता है। पाकिस्तानी कौम आप सियासतदानों के मिजाज को समझने से यकीनी तौर पे कासिर है। तो नाज बलोच साहिबा, आप कौम को बताएं। एक ही बात पूछूंगी कि आखिर आप ये सब कुछ कैसे कर लेती हैं। और अब नाजरीन, हमारा सेगमेंट मत समझो हमने भुला दिया। मत समझो हमने भुला दिया। नाजरीन, गुज़िश्ता साल आज ही के दिन कसूर में एक ऐसा सानहा हुआ था जिसने पूरे मुल्क को हिला कर रख दिया था। कसूर में ज़्यादती के बाद कत्ल की जाने वाली नन्ही ज़ैनब की आज पहली बरसी मनाई जा रही है। कौन भूल सकता है उस जुल्म को जो एक दास्तान रकम की गई नन्ही बच्ची पर। 4 जनवरी नन्ही ज़ैनब को ट्यूशन जाते वक्त आपको याद होगा अगवा किया गया था और 2 रोज़ के बाद उसकी लाश एक कचरा कुंडी से बरामद हुई थी और 10 जनवरी की तारीख थी जब बच्ची का जनाजा और तदफीन की गई थी। नन्ही कली को मसलने वाले कातिल को फांसी तो हो गई, लेकिन अब भी ज़ैनब के वालिदैन अपनी फूल जैसी बेटी की जब याद आती है तो अपने आंसुओं पर काबू नहीं पा सकते, अपने जज्बात पर काबू नहीं पा सकते। और ज़ैनब के वालिद सिर्फ एक ही बात कहते दिखाई देते हैं कि जिस तरह मेरी बेटी के साथ हुआ, अल्लाह किसी भी बाप को ये तकलीफ़, ये गम ना दिखाए। और ज़ैनब की बरसी के मौके पर कौम अब भी उस नन्ही बच्ची पर होने वाले जुल्म को याद करके यकीनी तौर पे कांप उठती है और हुकूमत से सिर्फ एक मुतालिबा करती है कौम कि इस तरह के जुर्म में मुलविस हर फर्द को इबरत बना दिया जाए। और नाज़रीन, अब हमारा सेगमेंट ये चीज़ जी। तो नाजरीन, ये चीज़ में आपको बताएंगे कि बिल गेट्स ने मलाला यूसुफजई को उनकी जो किताब है वी आर डिस्प्लेस्ड पर मुबारकबाद पेश की है। और बिल गेट्स ने इस किताब पर बात करते हुए ना सिर्फ मुबारकबाद पेश की, बल्कि उन्होंने कहा कि मैं ये नहीं समझता कि मलाला से बेहतर कोई होगा जो ये कहानियाँ मंजर आम पर ला सके और इस कॉन्फिडेंस और इस एतमाद के साथ। और इस किताब के बारे में आपको ये भी बताते चलें कि मलाला की जो नई किताब आई है, ये अपने घर बार छोड़कर जो मुख्तलिफ मुल्कों में मुकीम दुनिया भर में जो पनाह गुज़ीन लड़कियां हैं, उनकी जो कहानियां हैं, दिल दहला देने वाली कहानियां भी इसमें मौजूद हैं, उसका मजमुआ है। और अब आखिरी बात, यही कहूँगी कि सब लोग शायद अजीम नहीं बन सकते, लेकिन अजीम बनने के लिए जिद्दोजहद ज़रूर कर सकते हैं। इसी के साथ डॉक्टर फिज़ा अकबर खान को दीजिए इजाज़त। आपसे मुलाकात होगी कल सेम टाइम सेम चैनल, और कल होगा पाक भारत टाकरा, क्योंकि कल जुमे का दिन है। पाकिस्तान से मेहमान मौजूद होंगे और भारत से मेहमान मौजूद होंगे। तो इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होगी कल। अगर ज़िंदगी ने वफा की, दुआ में याद रखिएगा, ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह ने के बाद सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।